the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम मदनी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुशाबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। दोस्तों, नजर बद के कातिल वार और उनका शाफी इलाज। नजर बद का सबसे हैरत पसंदीदा या किसी चीज को बड़ा समझना है। नजर 3 मराइल से गुजरकर किसी पर असर अंदाज होती है। सबसे पहले देखने वाले शख्स में किसी चीज के मुतालिक हैरत पैदा होती है। पहले उसके नापाक नफ्स में हसादाना जज्बात पैदा होते हैं और फिर उनका हसादाना जज्बात का असर नजर के जरिए से उस शख्स तक मुतल्लिक हो जाता है जिससे वो मुख्तलिफ बीमारियों और मसाइब का शिकार हो जाता है। नजर का लग जाना हक है। अरशाद बारी ताला है कि और करीब के काफिर अपनी तेज निगाहों से आपको फिसला दें। सूरतुल कल्ब उम्मुल मोमिनीन ऐशा सदीका रज़ी अल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नजर से अल्लाह की पनाह तलब किया करो क्योंकि नजर का लग जाना हक है। सैयद अस्मा बिन्त अमीन रज़ी अल्लाहु अन्हा ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि बनु जाफिर को नजर लग जाती है तो क्या वो उन पर दम कर सकती हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगर तकदीर से कोई चीज सबक ले जाने वाली होती तो वो नजर है। इसके बाद सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नजर का लग जाना हक है और ये इंसान को ऊंचे पहाड़ से नीचे गिरा सकती है। नजर बद इंसान जिन्नात दोनों की लग सकती है। बाज दफा नजर बद इतनी शदीद होती है कि मरीज के ऊपर नजर बद की वजह से शयातीन मुसल्लत हो जाते हैं जिसकी वजह से बेहोशी के दौरे पड़ते हैं। पूरे जिस्म में दर्द रहता है, जिस्म के ऊपर कट लगते हैं, कभी कभी सर के बाल काटे जाते हैं। ये सब कुछ होता नजर बद की वजह से है और कुछ लोग इसको जादू की शक्ल दे देते हैं और बजाय नजर बद का इलाज करने के जादू का इलाज या जिन्नात का इलाज शुरू कर देते हैं। नजर बद की अलामत क्या है? नजर बद की सबसे बड़ी अलामत यह है कि मुसलसल टांगों में दर्द रहता है, आंखों का रंग सुर्ख हो जाता है, आंखों में चुभन सी रहती है, चेहरे का रंग काला होना शुरू हो जाता है, आंखों से पानी बहता है। नजर बद के मरीज पास अगर तिलावत कुरान पाक की जाए तो उसको मुसलसल जमाया आती हैं। नजर बद का इलाज
تو علاج بتانے سے پہلے دوستو، وظیفے کی تفصیل بتانے سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح آج بھی چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ مدنی علاج کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔ تو وظیفہ کچھ اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں، یعنی وضو کر لیں۔ وضو کرنے کے بعد ایک گلاس پانی ہاتھ میں پکڑیں اور مریض کو اپنے سامنے بٹھا لیں۔ پہلے 7 دفعہ درود ابراہیمی تلاوت کریں اور پانی پر دم کریں، اور پانی پر دم کرنے کے بعد ساتھ ہی مریض پر بھی دم کر دیں۔ اس کے بعد سورۃ القلم کی آخری دو آیات ہیں جو آپ کو اس وقت سکرین پر نظر آ رہی ہیں، تو اس کو 7 دفعہ پڑھیں۔ 7 دفعہ پڑھ کے پانی پر دم کریں اور ساتھ ہی مریض کے اوپر بھی دم کریں۔ پھر دوبارہ سورۃ القلم کی آخری 2 آیات 7 دفعہ پڑھیں، زور سے پانی کے اوپر دم کریں اور مریض کے اوپر بھی دم کریں۔ اسی طرح آپ نے ٹوٹل 7 مرتبہ کرنا ہے اور ہر مرتبہ 7 دفعہ ہی سورۃ القلم کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے۔ سورۃ القلم کی آخری 2 آیات کی ٹوٹل تعداد 49 ہو جائے گی، 49 ہو جائے گی۔ اس کے بعد دوبارہ آخر میں 7 دفعہ درود ابراہیمی پڑھیں، پھر پانی کے اوپر دم کریں اور ساتھ ہی مریض کے اوپر بھی دم کریں۔ اب اس پانی کے گلاس سے 9 گھونٹ پانی اس طرح پینا ہے کہ ہر گھونٹ بھرنے سے پہلے پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے ذہن میں۔ 9 گھونٹ پانی پینے کے بعد جو پانی بچ جاتا ہے وہ مریض کے سر کے اوپر ڈال دیں، یعنی پانی سر میں گرا دیں۔ یہ عمل صبح سورج طلوع ہونے کے بعد اور رات سورج غروب ہونے کے بعد کریں۔ سخت سے سخت نظر بد کے مریض کے لیے 21 دن مسلسل کریں، انشاءاللہ سخت سے سخت نظر بد چاہے وہ جناتی ہو یا انسانی ہر صورت میں ختم ہو جائے گی اور نظر بد کا مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے یا اس ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل مدنی علاج کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔